नंबर 11 सुकून की मशक करवाएं। ये जो सवालात हैं ना, इस पे एक मैं मुफस्सल वीडियो बनाऊंगी जिस पे ये सारे तजवीद के सवालात को क्लियर करूंगी इंशाल्लाह। अब हम इनको जोड़ों को मिलाते हैं। हमज़ा ज़बर नून अन ताज़बता अंता। हमज़ा ज़ेर हा इह दाल ज़ेर दी इह दी। बा ज़बर ऐन बा दाल पेश दू बादू। हम बा ज़बर ता बत शीन ज़बर शा बत शा। सीन ज़बर ऐन सा या ज़बर या साया। काफ पेश नून कुन ता पेश तू कुन्तु। लाम ज़बर सीन लस ता ज़बर ता लस्ता। हमज़ा ज़बर मीम अम रा दो ज़ेर रिन अमरिन। बा ज़बर वा बर दाल दो ज़बर दन बरदन। जीम ज़बर मीम जम ऐन दो ज़बर अन जमअन। हा ज़बर बा हब लाम दो पेश लुन हबलुन। ख्वा पेश सीन खुस रा दो ज़ेरिन खुसरिन। खा ज़बर लाम क़ल क़ाफ दो ज़बर क़न ख़ल्क़न। सीन ज़बर बा सब हा दो ज़बर हन सबहन। सीन ज़बर बा सब क़ाफ दो ज़बर क़न सबक़न। शीन ज़बर हमज़ा शा नून दो पेश नून शा नून। स्वाद पेश बा सुबह दो ज़बर हन सुबहन। ज़्वाद ज़बर बा ज़्वाब हा दो ज़बर हन ज़्वाबहन। ऐन ज़बर बा अब दाल दो ज़बर दन आबदन। ऐन ज़बर दाल अदना नून दो ज़ेर निन अदनिन। ऐन ज़बर शीन अशरा दो ज़ेरिन अशरिन। ऐन ज़बर स्वाद अस्वफ़ा दो ज़ेर फिन अस्वफ़िन। गैन ज़बर वा गर क़ाफ दो ज़बर क़न ग़रक़न। गैन पेश लाम गुल बा दो ज़बर बन गुलबन। फ़ा ज़बर स्वाद फ़स लाम दो पेश लुन फ़सलुन। क़ाफ ज़बर दाल क़द हा दो ज़बर हन क़दहन। काफ ज़बर ज़्वाद कज़ बा दो ज़बर बन क़ज़बन। काफ ज़बर हमज़ा का सीन दो ज़बर सन कसन। काफ ज़बर दाल कद हा दो ज़बर हन कदहन। लाम ज़बर गैन लागवा दो ज़बर वन लागवन। मीम ज़ेर सीन मिस काफ दो पेश कुन मिसकुन। नून ज़बर ख़ा नख़ लाम दो ज़बर लन नख़लन। नून ज़बर शिन नश त्वा दो ज़बर त्वन नशत्वन। नून ज़बर फ़ा नफ़ सिन दो ज़ेर सिन नफ़सिन। नून ज़बर क़ाफ नाक़ ऐन दो ज़बर अन नाक़अन। या पेश सीन युस्वा दो ज़बर वन युस्वन। हमज़ा ज़बर बा अब क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा अब क़ा। ता ज़बर वा त्वर्ज़ा खड़ी ज़बर ज़्वा तरज़्वा। ता ज़बर नून तन सीन खड़ी ज़बर सा तनसा। या ज़बर ख़ा यख़शिन खड़ी ज़बर शा यख़शा। या ज़बर सीन यस ऐन खड़ी ज़बर आ यसआ। या ज़बर ता यत लाम पेशवा लू यतलू। या ज़बर दाल यद ऐन पेशवा ऊ यदऊ। ता ज़बर जीम तजरा ज़ेर यारी तजरी। या ज़बर यह यह दाल ज़ेर यादी यहदी। या पेश गैन युग नून ज़ेर यानी युगनी। हमज़ा ज़बर लाम अल क़ाफ ज़बर ता कत अलक़त। हमज़ा ज़बर मीम हम हा ज़ेर लाम हिल अम हिल। हमज़ा ज़ेर क़ाफ इक़ रा ज़बर हमज़ा रा इक़ रा। फ़ा ज़बर अलिफ़ रा फ़र। गैन ज़बर बा गब फ़र गब। फ़ा ज़बर नून फ़न स्वा ज़बर बा स्वब फ़न स्वब। वा ज़बर नून वन हा ज़बर वा हर वन हर। हमज़ा ज़बर ख़ा अख़ रा ज़बर वा अख़रा। जीम ज़बर जा अख़रजा। हमज़ा ज़बर वा अर सीन ज़बर सा अरसा। लाम ज़बर ला अरसला। हमज़ा ज़बर गैन अग़ त्वा ज़बर त्वा अग़त्वा। शीन ज़बर शा अग़त्वाशा। हमज़ा ज़बर फ़ा अफ़ लाम ज़बर ला अफ़लह ज़बर हा अफ़लह। हमज़ा ज़बर काफ अक वा ज़बर वा अकवा। मीम ज़बर मा अकरमा। हमज़ा ज़बर लाम अल हा ज़बर हा अलहा। मीम ज़बर मा अलहमा। हमज़ा ज़बर नून अन शीन ज़बर शा अनशा। वा ज़बर वा अनशा वा।
همزة زبر نون أن، قاف زبر قا، أنقى، زوا زبر زوا، أنقى زوا، دال زبر ميم دم، دال زبر دا، دم دا، ميم زبر ما، دم دما، عين زبر سين أس، عين زبر ع، عس ع، سين زبر سا، عس عسا، همزة زبر عين أع، با بيش بو، دال بيش دو، أعبدو، نون زبر عين نع، با بيش بو، دال بيش دو، نعبدو، يا زبر خا يخ، را بيش رو، يخرو، جيم زبر بيش جو، يخرجو، يا زبر ح يح، سين زبر سا، يحسا، با بيش بو، يحسبو، يا زبر شين يش، را زبر وا، يشرا، با بيش بو، يشربو، يا زبر شين يش، ها زبر ها، دال بيش دو، يشهدو، تا زبر وا تر، ها زبر ها، ترها، قاف بيش قو، ترهقو، تا زبر عين تع، را زيري، تعري، فا بيش فو، تعرفو، همزة بيش قاف أق، سين ديسي، أقسي، ميم بيش مو، أقسمو، يا بيش با يوب، دال زير دي، يوب دي، همزة بيش يا، همزة بيشو، يوب ديو، يا بيش نون يون، فا زبر فا، ينفا، خا بيش خو، ينفخو، يا زبر نون ين، قاف زبر قا، ينقى، لام زير لي، با بيش بو، ينقلبو، يا بيش يو، وا زبر سين وس، يوس، وا زير في، يوسوي، سين بيش سو، يوسوسو، ثا زبر ثا، قاف بيش قو، لام زبر تا، لت، ثقولت، ح بيش هو، شين زير شي، هوشي، وا زبر تا، وت، هوشي وت، سين بيش سو، توا زير تري، سوتري، ح زبر تا، حت، سوتري حت، قاف بيش قو، شين زير شي، قوشي، توا زبر توا، تت، قوشي توت، نون بيش نو، شين زير شي، وا زبر تا، وت، نوشي وت، نون بيش نو، صاد زير سوي، نوسوي، با زبر تا، بت، نوسوي بت، همزة زبر آ، ثا زبر وا، ثر، نون زبر نا، أثرنا، وا زبر وا، سين زبر توا، ستر، وستر، نون زبر نا، وسترنا، فا زبر فا، وا زبر عين، رغ، فراغ، تا زبر تا، فراغت، تا زبر همزة تا، تا بيشوا تو، تأتو، نون زبر نا، تأتون، يا بيش سين يس، قاف زبر واقو، يسقو، نون زبر نا، يسقون، يا زبر فا يف، عين زبر ع، لام بيشوا لو، يفعلو، نون زبر نا، يفعلون، يا زبر عين يع، ميم زبر ما، يعمى، لام بيشوا لو، يعملو، نون زبر نا، يعملون، يا زبر عين يع، لام زبر لا، يعلى، ميم بيشوا مو، يعلمو، نون زبر نا، يعلمون، يا زبر زواد يزو، ح زبر ح، يزوح، كاف بيشوا كو، يزوحكو، نون زبر نا، يزوحكون، يا زبر كاف يك، سين ديسي، يكسي، با بيشوا بو، نون زبر نا، يكسبون، يا زبر دال يد، خا بيش خو، لام بيشوا لو، يدخلو، نون زبر نا، يدخلون، يا زبر نون ين، زوا بيش زو، وا بيشوا رو، ينظرو، نون زبر نا، ينظرون، تا زبر عين تع، با بيش بو، تعبو، دال بيشوا دو، نون زبر نا، تعبدون، همزة زبر نون عن، عين زبر ميم عم، أنعم، تا زبر تا، أنعمت، همزة زبر نون أن، ذال زبر وا، ذرو، أنذر، نون زبر ألف نا، أنذرنا، همزة زبر نون أن، زا زبر لام زل، نون زبر ألف نا، أنزلنا، خا زبر خا، لام قاف، لام زبر قاف، لاق، نون زبر ألف نا، خلقنا، را زبر وا، فا زبر عين فع، رفع، نون زبر ألف نا، رفعنا، وا زبر واز، وا زبر عين زع، وزع، نون زبر ألف نا، وزعنا،
نون پیش توا نوتر فا زبر فا نوتر فا تا دو زير تن نوتر فا تن عين زير با إب وا زبر وا إب وا توا دو پیش تن إب وا تن زا زبر جيم زجر وا زبر وا تا دو پیش تن زجر وا تن تا زبر تا زا تز كاف زير كي وا زبر وا تذكي وا تا دو پیش تن تذكيرات من پیش سین مس فا زیر فی مسفی والذبر مسفرا تا دو پیش تن مسفرات من پیش همزه مو صاد زبر صا مو صاد دال زبر ده مو صاده تا دو پیش تن مو صاداتن और अगर साकिन पढ़ना है तो मु स्वादा ميم زبر سين مس غين زبر غا مس غا با زبر با مس غابة تا دو زير تن مس غابة ميم زبر قاف مق را زبر غا مقرا با زبر با مقربة تا دو زير تن مقربة ميم زبر تا مت را زبر وا مت را با زبر با مت رابة تا دو زير تن مت رابة تا زبر صوت تازو لام زير يا لي لام دو زير لن تازو لي لن تا زبر قاف تق و زير يا وي تقوي ميم دو زير من تقوي من تا زبر كاف تك ذا زير يا ذي تك ذي بعدو زير بن تكذيب تا زبر سين تس نون زير يا ني ميم دو زير من تسنيم ميم زير سين مس كاف زير يا كي نون دو زبر نن مسكينا ميم زبر ميم مم نون پیشوا نو ممنو نون دو زير نن ممنون ميم زبر ح مح فا پیشوا فو محفوظ و دو زير محفوظ ميم زبر خا مخ تا پیشوا تو مختو ميم دو زير من مختوم ميم زبر سين مس را پیشوا رو مسرور را دو زبر वन مسرور वन और अगर साकिन पढ़ेंगे तो مسرورا ميم زبر شين مشهب پیشوا هو مشهود دال دو زير دن مشهود همزة زبر با أب وا زبر ألف وا أب وا با دو زبر ألف بن أب وا بن ميم زبر صاد مصفى پیشوا فو مصفو فا زبر فا مصفوفة تا دو زير تن مصفوفات همزة زبر زا أز وا زبر ألف وا أز وا جيم دو زبر ألف جن أز وا جن همزة زبر شين أش تا زبر ألف تا أش تا تا دو زبر تن أش تا تن همزة إطرا إطرا عين خري زبر ع إطرا ميم دو پیش من إطرا من همزة زبر عين أعنون زبر ألف نا أعنا بعدو زبر بن أعنابا همزة زبر فا أف وا زبر ألف وا أف وا جيم دو زبر جن أفواجا همزة زبر لام ألفا زبر ألفا ألفا فا दो زبر फन अल्फा फन और अगर साकिन पढ़ेंगे तो अल्फा फा काफ पेश कु काफ पेश वा कुर हमजा खड़ी जबर आ कुर आ नून दो पेश नून कुरआन नून हमजा जबर लाम अल्हा जबर मीम हम अलहम ताल पेश दू अलहमदु وزبر اللام والفا زبر جيم فج والفجر وذري والفجر وزبر اللام والفا زبر تا فت والفتح بيشو والفتح وزبر اللام والعين زبر صاد عصر وذري والعصر ميم زير مين نون زبر اللام نل منل ميم بيشين مع من المع صاد صي من المعصي را خري زبر غا من المعصرات تعذيرتي من المعصرات
मीम ज़बर मा आइन ज़बर ला माल आइन पेश सीन हुस माल हुस रा ज़ेरी माल उसरी मीम ज़बर ला मल काफ ज़बर अलिफ क़ा मल क़ा रा ज़ेरी आइन ज़बर आ मल क़ारिया ता पेश तू मल क़ारियातु अगर साकिन पढ़ना है तो मल क़ारिया वाद ज़बर वा हमज़ा ज़ेर ई दाल ज़बर लाम ज़ल व ई ज़ल मीम ज़बर वा मऊ हमज़ा उल्टा पेश व ई ज़ल मऊ ऊ दाल ज़बर दा व ई ज़ल मऊ ऊ दा ता पेश तू व ई ज़ल मऊ ऊ दा तू या ज़बर नून यन ज़ुआ पेज़ु यनज़ु वा पेश लाम रुल यनज़ुरुल मीम ज़बर वा मर यंजुरुल मर हमज़ा पेश उ यंजुरुल मरउ काफ ज़बर लाम कल फा ज़बर फा कल्फा वा ज़बर अलिफ रा कल्फरा शीन ज़ेर लाम शिल कल्फराशिल मीम ज़बर बा बब कल्फराशिल मब सा पेशवा सू कल्फराशिल मबसू सा ज़ेर सी कल्फराशिल मबसूसी काफ ज़बर लाम कल आइन ज़ेर हा इह कल इह नून ज़ेर लाम निल कल इह निल मीम ज़बर नून मन फिर पेशवा फू कल इह निल मन फू शीन ज़ेर शी कल इह निल मन फूसी और अगर साकिन पढ़ेंगे तो कल इह निल मन फूश लाम ज़बर या लई लाम ज़बर ला ता पेश लाम तुल लैला तुल क़ाफ ज़बर दाल क़द लैला तुल क़द रा ज़ेरी लैला तुल क़दरी हमज़ा ज़बर ख़ा अख़ रा ज़बर वा अख़ वा जीम ज़बर जा अख़ वा जा ता ज़ेर लाम तिल अख़ वा जा तिल हमज़ा ज़बर वा अख़ वा जा तिल आओ ज़ा पेज़ु अख़ वा जा तिल आओ ज़ु मीम ज़ेर नून मिन हमज़ा ज़बर हा आह मिन आह लाम ज़ेर लाम लिल मिन आह लिल काफ ज़ेर की मिन आह लिल की ता खड़ी ज़बर ता मिन आह लिल की ता बा ज़ेर बी मिन आह लिल किताबी मीम ज़ेर नून आन इन दाल ज़बर दा इंदा दाल ज़ेर लाम ज़िल इंदा ज़िल आइन ज़बर वा इंदा ज़िल आरो शीन ज़ेर शी इंदा ज़िल आरोशी या ज़बर मीम यम नून ज़बर ना यमना आइन पेशवा ऊ यमनाऊ नून ज़बर लाम नल यमनाऊ नल मीम ज़बर अलिफ मा यमनाऊ नल मा आइन पेशवा ऊ यमनाऊ नल माऊ नून ज़बर ना यमनाऊन अलमाऊन अगर साकिन पढ़ेंगे तो यमनाऊन अलमाऊन वा ज़बर वा हा पेश हु वा ज़बर लाम वल वाहु वल वाइन ज़बर ग़ाफ़ा पेश वाफू वाहु वल ग़ाफ़ूर वा पेश लाम रुल वाहु वल ग़ाफ़ूरुल वा ज़बर वा दाल पेश वा दू दाल पेश दू वाहु वल ग़ाफ़ूरुल वदूदु ज़ा पेश वाउ लाम ज़ुल आइन ज़बर वार ज़ुल आरो शीन ज़ेर लाम शिल ज़ुल आरो शिल मीम ज़बर मा ज़ुल आरो शिल्म जिम ज़ेर या जी ज़ुल आरो शिल्म जी दाल पेश दू ज़ुल आरो शिल्म जी दू लाम ज़बर ला क़ाफ ज़बर दाल क़द ला क़द ख़ा ज़बर ख़ा लाम ज़बर क़ाफ लाक़ लाक़द ख़लक़ नून ज़बर लाम नल लाक़द ख़लक़नल हमज़ा ज़ेर नून इन लाक़द ख़लक़नल इन सीन ज़बर अलिफ सा लाक़द ख़लक़नल इंसान नून ज़बर ना लाक़द ख़लक़नल इंसान फ़ा ज़ेर मद फ़ी फ़ा ज़ेर या मद फ़ी हमज़ा ज़बर हा आह फ़ी आह सीन ज़बर सा फ़ी अहसा नून ज़ेरनी फ़ी अहसनी ता ज़बर क़ाफ ताक़ वा ज़ेर या वी ताक़ वी मीम दो ज़ेर मिन फ़ी अहसनी तक़वीमिन अगर साकिन पढ़ेंगे तो फ़ी अहसनी तक़वीम
हमज़ा ज़बर आइन आ, त्वा ज़बर या, त्वई आ त्वई, नून खड़ी ज़बर ना, आ त्वई ना, काफ ज़बर लाम कल, आ त्वई ना कल, काफ ज़बर वा कौ, रा ज़बर सा, आ त्वई ना कल कौसा, वा ज़बर वा, आ त्वई ना कल कौसर, साकिन पढ़ेंगे इसको, कौसर। अगर यहाँ पे ना हो जैसे रुकने का तो कौसर। हमज़ा खड़ी ज़बर मद, लम आल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, आल आ, नून ज़बर ना, आल आना। जज़ाकल्लाह। मिलते हैं अगली तख्ती पे। अल्लाह हाफिज़।